अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बजट पेश हो गया। 1 जुलाई से जिन पेंशन इस्लाहात का नफाज होना था वो होगा या नहीं, जिस खतरे की वजह से लोग धड़ाधड़ रिटायरमेंट ले रहे थे, पेंशन कैलकुलेशन का फार्मूला तब्दील होना था, कम्यूट की शरह तब्दील होनी थी और एक रिकॉर्डेड रिटायरमेंट हुई है लास्ट ईयर, वो ख़तरा टल गया या अभी भी है। फैमिली पेंशन जारी रहेगी या ख़त्म हो जाएगी? जी बिल्कुल, बजट स्पीच में इसका जिक्र है, हम आपको बताते हैं। रिटायरमेंट की उम्र 60 साल रहेगी या बढ़ेगी? क्योंकि वज़ीर ख़जाना साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ख़ुद कहा था 8 मई को कि रिटायरमेंट की हम एज बढ़ाकर 65 साल कर रहे हैं। एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न की तजवीज़ थी 62 साल की, तो रिटायरमेंट की उम्र 60 साल है, 62 है, 63 है या 65 है। इसके अलावा जो बजट स्पीच में जिन रिफॉर्म्स का जिक्र किया गया है ये क्या हैं, तो आपके साथ मुकम्मल डिटेल शेयर करते हैं। चैनल पे नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ये जो पेंशन इस्लाहात का जिक्र सबसे पहले साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार साहब, जो इस वक्त मौजूदा नायब वज़ीर आज़म भी हैं, इन्होंने अपनी बजट स्पीच में किया था और मुतारिफ़ करवाई थी कुछ पेंशन रिफॉर्म्स, जिस पे 2 साल काम होता रहा और एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न का ऑब्जेक्शन था इनकी कुछ रिफॉर्म्स के ऊपर। इस मतलब भी हम आपको बड़ी डिटेल बताते रहे हैं। तो ये समरी थी पहले जो इसकी अप्रूवल दी थी साबका कैबिनेट ने। तो इसकी कौन कौन सी शिक ऐसी भी हैं जिनका अभी भी इतलाक होगा और कौन सी ऐसी हैं जो रिजेक्ट हो चुकी हैं। बजट स्पीच पे पहले हम नज़र डालते हैं। तो वज़ीर ख़जाना साहब कह रहे हैं, जनाब स्पीकर, वफाकी हुकूमत पर खरबों रुपए की अनफंडेड पेंशन लाइबिलिटी है। पेंशन के अखराजात में तेज़ी से इजाफा हो रहा है, लिहाजा इन अखराजात में इजाफे की शरह को कम करने की ज़रूरत है। हुकूमत इस शोबे की इस्लाह के लिए 3 प्रोंग स्ट्रेटजी तरतीब दी हैं, जिसमें काफ़ी हद तक मुशावरत हो चुकी है। 3 पॉइंट्स हैं जी, जिसमें एक पॉइंट मौजूदा हाजिर सर्विस मुलाजमीन, पुराने पेंशनर और फैमिली पेंशनर्स के लिए। पहला, इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस के मुताबिक मौजूदा पेंशन स्कीम में इस्लाहात लाई जाएंगी। इनके नतीजे में अगली 3 तिहाइयों की पेंशन लायबिलिटी में खातिर खा कमी होगी। ये कौन सा पॉइंट है इस पेंशन जो पहली समरी है इसके अंदर, तो हम आपको इसकी तफसील बताते हैं। और दूसरा पॉइंट, कंट्रीब्यूटरी सिस्टम, ये नए भर्ती होने वालों के लिए KPK में आ चुका है। पंजाब के अंदर भी ये ऑलरेडी लागू हो चुका है 8 जनवरी 2024 से। तो वफाक में भी 1 जुलाई से इसका इतलाक हो जाएगा। ये नए भर्ती होने वालों के लिए है, ये वाला पॉइंट। और तीसरा पॉइंट, पेंशन लायबिलिटी को मैनेज करने के लिए पेंशन फंड कायम किया जाएगा। ये दोनों जो पॉइंट हैं ये तो नए भर्ती होने वालों के लिए। पहले वाला जो है ये मौजूदा हाजिर सर्विस मुलाजमीन और फैमिली पेंशनर्स और पुराने पेंशनर्स के लिए है। इसकी थोड़ी सी तफसील बताते हैं। अच्छा, यहाँ पे रिटायरमेंट एज का कोई जिक्र नहीं है। तो इस वक्त जो है जी रिटायरमेंट की एज 60 साल ही है। बिल्कुल, रिटायरमेंट की उम्र नहीं बढ़ी क्योंकि बजट स्पीच में इसका कोई जिक्र नहीं है। तो मौजूदा रूल के मुताबिक रिटायरमेंट की उम्र 60 साल ही है। कल का कोई पता नहीं है, आज तक इसमें कोई पेशरफ्त नहीं हुई है। बजट ये जो रिटायरमेंट की एज है। अच्छा, इसहाक़ डार साहब की जो स्पीच थी उसके अंदर तो बहुत सारे ख़तरनाक पॉइंट्स थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जीत हुई हकीकत के रहनुमाओं की। अभी आप सुने ज़रा बाजवा साहब क्या कह रहे हैं इससे मतलब। पेंशन इस्लाहात जो थी, मैंने लास्ट वीडियो में भी शेयर किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो जो हमारे अभी के मुलाजमीन हैं वो इससे मुस्तस्ना होंगे। अभी तक आने वाले मुलाजमीन के हवाले से जो हमारा मुतालबा था कि कोई चीज़ लेके आनी है, नए मुलाजमीन के लिए लेके आए। और मैं या हमारे साथी पेंशनर्स और जो आज की डेट में बेशक एक दिन का भी मुलाजिम है, हम उसकी बात करने के पाबंद हैं। तो CP फंड का निज़ाम जो है वो गवर्नमेंट लेके आएगी आने वाले मुलाजमीन के लिए। तो जितने भी मुलाजमीन आज की डेट में मुलाजिम हैं, इंशाअल्लाह ताला उनके मामलात इसी तरह चलते रहेंगे। मैं जस्ट निकला हूँ साथियों के साथ। जी, ये बहुत बड़ी जीत है जी। और जो इस वक्त हमारे पेंशनर्स शिकवा कर रहे हैं कि जी इन्होंने क्या किया, ये अगर ये जो समरी थी अप्रूव हो चुकी थी, इसका इतलाक 1 जुलाई से हो जाता तो लग पता जाता। एक तो कैलकुलेशन का फार्मूला तब्दील होना था, नहीं होगा जी बिल्कुल।
جس میں لاکھوں کا نقصان تھا نئے بھرتی ہونے والا جو نئے ریٹائرمنٹ لینے والوں کو، اس پہ ہم بڑی تفصیلاً بات کر چکے تھے، لیکن یہ بھی بتایا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا اس کے اوپر آبجیکشن ہے اور اسٹرانگ آبجیکشن ہے، اور یہ چیلنج ہو جانا تھا، تو بڑا عقل مندی کا مظاہرہ کیا جی گورنمنٹ نے، اور اس کا اطلاق نہیں ہوگا جی، یہ جو پہلا پوائنٹ ہے۔ ارلی ریٹائرمنٹ پنلٹیز، قبل از وقت ریٹائرمنٹ پہ جرمانہ تھا، نہیں ہوگا جی، ختم ہو گئی یہ بات۔ فیوچر انکریز ان پینشن، یہ بہت خطرناک پوائنٹ تھا، اور اس سے پرانے پینشنرز بھی متاثر ہونے تھے۔ یہ لکھا ہوا تھا کہ جو آپ کی پہلے دن پینشن بن جائے گی نا جی، وہی ہر سال اضافہ اسی پہ ہوا کرے گا، جو کمپاؤنڈنگ ہے وہ نہیں ہوگی، یعنی کہ آج آپ کی پینشن 50,000 بنی ہے تو اس کے اوپر 10% بھی اگر اضافہ ہوا تو وہ 5,000 بنتا ہے، تو اگلے سال تو وہ 55,000 ہو جائے گی، تو نیکسٹ ایئر جو پینشن اضافہ ہونا تھا وہ 55,000 پہ ہونا تھا، موجودہ رول کے مطابق 55,000 پہ ہوتا ہے، لیکن وہ کہہ رہے تھے نہیں 50,000 پہ ہوا کرے گا، اگلے 20 سال بھی آپ زندہ رہیں گے تو ہر سال جو اضافہ ہوگا وہ 50,000 پہ ہونا تھا۔ یہ بہت خطرناک پوائنٹ تھا، اور اس کا بالکل اطلاق پینشنرز پہ بھی ہونا تھا۔ فیملی پینشن جی، فیملی پینشن 10 سال بعد ختم ہو جانے کی یہ شک ہے، اس کا ذکر یہاں پہ ہے جی، یہ ہے نا کہ موجودہ پینشن سکیم میں اصلاحات لائی جائیں گی، ان کے نتیجے میں اگلی 3 دہائیوں کی پینشن لائبلٹی میں خاطر خواہ کمی ہوگی۔ یہ جو پرانے فیملی پینشنرز نئے فیملی پینشنرز بنیں گے ان کے اوپر اس کا اطلاق ہوگا، یہ خط جو ہے نئے فیملی پینشنرز پہ اس کا اطلاق ہوگا، پرانے فیملی پینشنرز کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میں الحمدللہ بار بار پینشنرز کو بتاتا رہا تھا، فیملی پینشنرز مجھے کتنے میلز بھی آتی تھیں، تو دیکھ لو جو ہم آپ کو بتاتے رہے ہیں، بجٹ سپیچ میں بھی کوئی ایسا ذکر نہیں ہے، آپ کی پینشن کو کوئی خطرہ نہیں ہے، بیوہ کی پینشن کو کوئی خطرہ نہیں ہے، طلاق یافتہ بچی کو پینشن کو کوئی خطرہ نہیں ہے، معذور بچوں کو تو ویسے ہی کوئی خطرہ نہیں تھا اس بجٹ جو سمری کے اندر بھی۔ اچھا، ایک اس کے اندر اور بڑی خطرناک بات تھی کہ پینشن ریسٹور نہیں ہونی تھی جی، اور قبل از وقت ریٹائرمنٹ پہ جرمانہ تھا، تو پینشن ریسٹور جو 72 سال بعد ابھی پینشن ریسٹور ہو رہی ہے وہ بھی سمری میں تھا، تو ایسا کچھ نہیں ہے جی، انشاءاللہ پینشن ریسٹور بھی آپ کی ہوگی۔ کمیوٹ کی جو فارمولہ تبدیل ہونا تھا، شرح تبدیل ہونا تھی 35 سے 65 اور 25 سے 75 والا، وہ بھی کوئی تبدیل نہیں ہوگا جی، وہی رہے گا، صرف کچھ معمولی سی تبدیلیاں آئیں گی۔ موجودہ جو اس وقت حاضر سروس ملازمین ہیں ان کو مبارک ہو، یہ بڑا خطرہ ٹل گیا، فیملی پینشنز کو مبارک ہو، بڑا خطرہ ٹل گیا۔ کنٹریبیوٹری سسٹم نئے بھرتی ہونے والوں کے لیے ہے بھائی، ان کو وارے میں آئے گا تو گورنمنٹ کی جاب کریں گے، نہیں تو پرائیویٹ سیکٹر میں چلے جائیں گے۔ جو اس وقت موجودہ حاضر سروس ملازمین ہیں ان کے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا اس کے پابند ہے گورنمنٹ، اور اس پرانے فیملی پینشنرز اور دوسرے جو نارمل پینشنرز ہیں ان کو بھی کوئی خطرہ نہیں ہے، آپ کی پینشن اسی طرح انشاءاللہ تعالی چلتی رہے گی۔ بہت بہت مبارک ہو، یہ بڑا خطرہ ٹل گیا۔ انشاءاللہ اس سے متعلق آپ کو اب نوٹیفیکیشن آئے گا تو ڈیٹیل بتائیں گے۔ چینل پہ نئے ہیں، چینل ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔